सीनियर तज्जिया कार हबीब अकरम साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर आज पाक फौज की जानिब से जो है ईरान को जवाब दिया गया है, तो सर आप कैसे देख रहे हैं, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस पर? देखिए, ये कोई बहुत ज्यादा खुशी की बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि हमने कुछ ऐसा काम किया है कि जिसपे हम जी। बहुत ज्यादा खुशी मनाएं। ये एक अफसोसनाक सूरत हाल है जो ईरान ने पैदा की है। उसकी वजह ये है कि ये माफ कीजिएगा, ईरान के गैर जिम्मेदाराना रवैये की वजह से हमें ये इंतहाई इकदाम उठाना पड़ा, वरना इससे पहले इन दोनों मुल्कों के दरमियान ऐसी कई जगह पर हम अंडरस्टैंडिंग के साथ आगे बढ़ रहे थे जहां दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी कार्रवाइयां जारी थी, और कई ऐसे दहशतगर्द थे जो ईरान को मतलूब थे और पाकिस्तान ने उनको पकड़ने में एक किरदार अदा किया। अब अगर कोई वाकया हुआ है या नहीं हुआ, एक तो यह है कि ईरान को पाकिस्तान को सबसे पहले एतमाद में लेना चाहिए था, लेकिन जब ईरान ने हमारी फजाई हदूद की खिलाफ वर्जी की तो फिर पाकिस्तान के ऊपर यह लाजिम था कि उसका जवाब दिया जाए। तो लिहाजा उसका जवाब देना, तो हमने ये एक पाकिस्तान ने अपने खुद मुख्तार होने का, अपने ताकतवर होने का और इस खित्ते में अपने अहम तरीन मुल्क होने की हैसियत को तो बरकरार रखा है। लेकिन बहरहाल ये दो बिरादर मुल्क हैं, कोई भी अगर बिलखसूस मुसलमान मुल्क हैं, तो पाकिस्तान की पॉलिसी ये रही है कि मुसलमान मुल्कों से इस तरह की जो हार्श इंगेजमेंट है उससे गुरेज किया जाए। लेकिन अब पाकिस्तान को इस सूरत हाल में ईरान ने अपनी, कम से कम लफ्जों में मैं कहूंगा कि अपनी पॉलिसी की हमाकत की वजह से धकेला है। तो पाकिस्तान ने उसका करार वाकई जवाब दिया है, और इसके साथ साथ मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान को ये कोशिश भी करनी चाहिए कि पाकिस्तान इस खित्ते में और आलम इस्लाम में जो उसकी हैसियत है उसको वो एक बड़े भाई की हैसियत है। अगरचे हम कुछ कमजोर हैं आजकल अपने अंदरूनी सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से, लेकिन हमें आगे बढ़कर ईरान के साथ न सिर्फ यानी हमने जवाब दे दिया है, हमने बता दिया है पूरी दुनिया को कि हमारी तरफ जो भी आंख उठेगी, चाहे वो हमारे साथ किसी भी पड़ोसी की हो, तो हम उसको फोड़ देने की सलाहियत रखते हैं। लेकिन इसके साथ साथ हमें अमन की बात भी करनी चाहिए। आगे बढ़ के ईरान की जो गलती है उसका हमने जवाब दे दिया, लेकिन उसके साथ साथ इन ताल्लुकात को ठीक भी होना चाहिए। हमें पूरी कोशिश ये करनी चाहिए कि ये एस्केलेट ना हो, ये मामला ज्यादा आगे ना बढ़े। तो हबीब अकरम साहब, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से इंडिया की इस चीज में किस हद तक इन्वॉल्वमेंट है? देखिए, जहां तक भारत का ताल्लुक है तो भारत तो हमारा दुश्मन है, और उस दिन से दुश्मन है जब से हम वजूद में आए हैं। तो भारत के तरफ से ईरान को इस्तेमाल किया जाता रहा है, और ईरान के साथ हमने ये बात कई दफा कही भी, उन्हें समझाई भी कि वहां पे कई इस तरह के ब्रिगेड्स बनाए गए हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेट करते हैं। और बिलखसूस आपको याद होगा कुलभूषण यादव को जब गिरफ्तार किया गया तो वो भी ईरान से ऑपरेट कर रहा था। तो ईरान ने कुछ ऐसे नजर आने वाले काम नहीं किए कि वहां पे जो इंडियन नेटवर्क्स हैं जो पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म अमल है उनको रिप्यूडिएट किया जाए। लेकिन पाकिस्तान ने बहरहाल पाकिस्तान अपनी हिफाजत पर भी कादिर है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, और पाकिस्तान इस तरह की किसी भी कोशिश का जवाब भी दे सकता है। हमारी अफवाज, हमारे दीगर दिफाई इदारे, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज बहुत अच्छी तरह जानती हैं कि ईरान के अंदर क्या हो रहा है और बलूचिस्तान में क्या हो रहा है। तो अगर हमने कहीं चश्मपोशी से काम लिया है तो इसको हमारी कमजोरी तो हरगिज नहीं समझना चाहिए। लेकिन ईरान ने, मेरा ख्याल है कि वो जो एक पर्दा था एक दोनों मुल्कों के दरमियान, उसको हटाने की कोशिश की, और मैं समझता हूँ कि ये आगे काफी अरसे तक ये इन दोनों मुल्कों के दरमियान प्रॉब्लम रहेगा। लेकिन पाकिस्तान को, अगेन मैं ये कहूंगा कि पाकिस्तान हम सब को मिलके ईरान को ये समझाना चाहिए कि आपकी लड़ाई अगर हमारे साथ होगी तो ये आलम इस्लाम की मफाद में है, ना आपके मफाद में है और ना पाकिस्तान के मफाद में है। ये वो जगह होती है जहाँ पे इस वक्त, जहाँ पे अगर पाकिस्तान की फजाई हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए हमारे ऊपर हमला हुआ है, हमारे दो बच्चे जो हैं और खवातीन जो हैं वो शहीद हुए हैं। देखिए, इसका करार वाकई जवाब तो हमें देना है, लेकिन इसके साथ साथ हमें ये जहन में रखना चाहिए कि पाकिस्तान ने जंग में इंगेज नहीं होना, और बिलखुसूस किसी मुस्लिम मुल्क के साथ तो बिल्कुल नहीं। ये हमने अपने दस्तूर में भी पॉलिसी के जो रहनुमा उसूल है उनमें लिख रखा है। तो लिहाजा हमें इस पे अपनी जो हमेशा की पॉलिसी है उससे गुरेज नहीं करना चाहिए। यही इस पॉलिसी के कॉन्टिन्यूटी का टेस्ट है, क्योंकि इस वक्त दबाव भी है, जज्बात भी हैं, सब कुछ है, लेकिन ये इस पॉलिसी से गुरेज करना, मेरा ख्याल है कि ज्यादा पेचीदगियां जो है मामलात में पैदा होंगी। तो हबीब अकरम साहब, जैसे कि पाकिस्तान ने जवाब तो दे दिया ईरान को, तो आपको लगता है कि इतनी आसानी से ताल्लुकात मजीद बेहतर हो जाएंगे अब ईरान और पाकिस्तान के? देखिए, फौरी तौर पे नहीं होंगे। ये ऐसा नहीं कहा जा सकता कि आज जवाब हो गया तो टिट फॉर टैट हो गया तो सुबह ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। ये ताल्लुकात बेहतर करने के लिए काफी कोशिश करनी पड़ेगी। देखिए, जो ईरान है उसका मसला ये है कि ईरान एक खास किस्म के ख्यालात का हामिल है
جس میں وہ خود کو دنیا کی ایک غلط طور پر دنیا کی ایک پاور سمجھنے لگا ہے جی جب تک اب مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ اس غلط اور فالس مائنڈ سیٹ سے جب آپ کو ڈپلومیٹکلی نیگوشیٹ کرنا پڑتا ہے تو مشکلات پیش آتی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کی طرف سے میزائل حملے نے تھوڑا سا مزاج جو ہے دوسری طرف بھی درست کیا ہوگا, اور اس کے نتیجے میں یہ دونوں ملک جو ہیں ہمیشہ ہمارے درمیان ایک بڑے اچھے اور کوڈیل ریلیشن رہے ہیں, لیکن ان ریلیشنز میں اب خرابی آئی ہے تو اس کو درست کرنا میرا خیال ہے کہ پاکستان کے سب سے زیادہ مفاد میں ہے کہ پاکستان اس کو آگے بڑھے اور اپنی حفاظت کرتے ہوئے اپنے موقف پہ مضبوطی سے جمے رہتے ہوئے معاملات کو آگے بڑھائے. اور اس کے لیے پھر میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ آگے چلتے ہوئے جب ہم آگے بڑھیں گے تو یہ ایک کمپلیکس ایشو ہے, اس کو پاکستان کے منتخب لوگ ہی حل کر سکتے ہیں. پاکستان میں جب ایک منتخب حکومت کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں, انشاءاللہ جب الیکشن ہو جائیں گے تو اس کے بعد ایک منتخب حکومت جو وجود میں آئے گی وہ اس طرح کے معاملات کو زیادہ اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکتی ہے. اس لیے جو نگران حکومت ہے اس کو چاہیے کہ جہاں تک امیڈیٹ ریٹیلیشن ہے وہ تو ٹھیک ہے کر لی, لیکن اس کو لانگ ٹرم کسی اور چیز میں نہ الجھا جائے. یہ معاملہ جو ہے آئندہ آنے والی پارلیمنٹ کے سپرد کیا جائے, اور اگر کم سے کم یہ اگر ایسا ظاہر ہے اگر کوئی صورتحال ایسکیلیٹ ہوتی ہے تو پھر فوری طور پر ہماری جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں, ہمارے جو ادارے ہیں, ہماری مسلح افواج ہیں, ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, اس سب کو اکٹھا بیٹھ کے پھر کوئی صورتحال کا جائزہ لینا چاہیے. لیکن مجھے توقع ہے کہ دونوں جہاں ایران کے اندر جب ایران کو یہ جواب ملا ہے تو ہم شاید اب اس کے بعد کچھ بہتر طریقے سے ہم ایک دوسرے کو سمجھنے کے قابل ہو سکیں. اچھا حبیب اکرم صاحب, یہ بھی پوچھنا چاہتا ہوں کہ خدا نہ کرے اگر چیزیں ایسکلیشن کی طرف جاتی ہیں تو پھر دونوں ممالک کے لیے کیا کانسیکوینسز ہوں گے؟ دیکھیے, جب اول تو یہ تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ ایک فار فیچڈ ہے فی الحال, لیکن دونوں اطراف ایسے لوگ موجود ہیں, یعنی یہ اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ دونوں طرف ایسے لوگ موجود ہیں جو ان دونوں ملکوں کو جنگ کی طرف دھکیلنا چاہتے ہیں. اور یہ آج کی کوشش نہیں ہے, یہ ہمیشہ سے ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ بھارت کو بھی اس وقت ایک موقع چاہیے. یعنی آپ دیکھیے نا کہ بھارت کے اندر الیکشن ہو رہے ہیں, اور ہمارا تجربہ یہ ہے کہ جب بھارت الیکشن کی طرف بڑھتا ہے تو اس وقت پاکستان کے خلاف فالس فلیگ آپریشن کیے جاتے ہیں. تو لہٰذا ہمیں اس طرف بھی توجہ رکھنی چاہیے کہ جہاں پہ ہم اپنی مغربی سرحد پہ اپنے ایک مسلمان برادر ملک کے ساتھ الجھ پڑتے ہیں تو وہاں پہ ہمارا ازلی دشمن بھی اس کا فائدہ وہ اٹھائے گا. تو لہٰذا ہمیں اس صورتحال کو سامنے رکھنا ہے. تو اب جو ایسکلیشن اگر بڑھتی ہے تو یہ کوئی ایران کے مفاد میں ہے نہ پاکستان کے مفاد میں ہے. اور میں آپ کو یہ عرض کروں کہ پاکستان کے پاس وہ صلاحیتیں موجود ہیں کہ ایران کا جو ایران کی جو فوجی قوت کا جو بھرم ہے اس کو ہم بڑے آرام سے توڑ سکتے ہیں. لیکن بہرحال وہ بھی قوت ایک مسلم قوت ہے, اس لیے ہمیں مجموعی طور پر صورتحال کو ذہن میں رکھ کے چلنا چاہیے, اور پھر یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جہاں پہ ایران نے آخر ایسا کیوں کیا. یعنی ایران نے ایک ڈپلومیٹکلی اگر آپ دیکھیں تو سعودی عرب کے ساتھ ایران کے تعلقات ٹھیک ہوئے ہیں, تو کیا کہیں ان تعلقات کے درست ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایران نے ہم پہ حملہ کیا ہے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر ڈپلومیٹکلی غور کرنا چاہیے, سیاسی طور پر غور کرنا چاہیے. اچھا, جیسے بھارت کی حبیب اکرم صاحب آپ نے بات کی انتخابات پاس ہیں اور وہ ایسے اوچھے اٹکنڈے جو ہے وہ یوز کرتا رہتا ہے, تو کیا جب تک وہ گریٹر بلوچستان کا خواب پورا نہیں کرتا وہ کرتا رہے گا, ایسے ان فیوچر بھی وہ کرتا رہے گا؟ یہ تو ایک اہم کانہ سا خواب ہے. اگر یہ جو بھارت کی اندر جو انٹیلیجنسیا کا بہت ہی چھوٹا سا حصہ ہے, یا یہ وہاں پر جو مذہب پرست جو ایک ہندو انتہا پسند ہے, یہ ان کی ایک چھوٹی سی اقلیت کا خواب ہے کہ ہم کوئی ملک توڑ دیں, ہم اکھنڈ بھارت کی طرف جائیں, یا ہم اس طرح کی کوئی چیز کریں. دیکھیے یہ اب پاکستان کے اوپر میں اگین کہوں گا کہ پاکستان کو اب توڑنا کوئی اتنا آسان کام نہیں. یہ نہ 1971 ہے نہ یہ مشرقی پاکستان ہے. تو اس لیے پاکستان الحمدللہ بڑا محفوظ ہے اس حد تک. یہ لوگ اہمکانہ خواب دیکھتے رہتے ہیں, لوگوں کو دیکھنے دیں. یہ تو اس قابل بھی بات نہیں ہے کہ اس کو کہیں ویلیڈیٹ بھی کیا جائے, اس کا جواب دیں.